प्यारे दोस्तों, साथियों और बुज़ुर्गों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्यारे दोस्तों, पिछले दिनों मैं अपने दोस्तों की एक महफ़िल में बैठा हुआ था। वहाँ पर एक बड़ा ज़बरदस्त मौज़ू जो है वो छिड़ गया। उस पर सारे दोस्तों ने अपनी अपनी राय दी। एक दोस्त ने बड़ी प्यारी बातें की, तो मैंने भी उससे इत्तेफ़ाक किया। तो मैं चाहता था कि ये बातें जो हैं वो आप तक पहुँचाई जाएँ। कुछ बातें मेरी तरफ से हुई, कुछ उस दोस्त ने की, कुछ तीसरे दोस्त ने की। तो मुझे ये था कि ये बातें आप तक पहुँचाई जाएँ, ताकि कुछ कोताहियाँ, कुछ कमियाँ हम लोगों में मौजूद हैं, उसका हम इहाता करें। इहाता करने के बाद हम देखें कि हमारे अंदर तो ये कुछ कमियाँ, कोताहियाँ मौजूद नहीं हैं। प्यारे दोस्तों, मौज़ूए बहस था तोहफ़ा, ठीक है? कि तोहफ़ा क्या होता है? लग़वी मायने इसके नज़र, न्याज़, नज़राना और इनाम के हैं। कोई बंदा आपसे खुश होता है, आपको तोहफ़ा देता है और आपसे ताल्लुक़ बढ़ाना चाहता है, ठीक है? तोहफ़ा कभी भी जाते हुए राहगीर को नहीं दिया जाता, ठीक है? हाँ, एक चीज़ है कि आप राहगीर को देखें कि वो सर्दी के मारे वो बेचारा ठिठुर रहा है, तो आप उसको कोई गर्म चादर दे देते हैं। तो ये एहसान है, ठीक है? ये उस पर एहसान है, ये आपकी नेकी है। तोहफ़ा तोहफ़े के बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक दूसरे को लिया दिया करो, इससे मोहब्बत बढ़ती है, ठीक है? तो प्यारे दोस्तों, मैं असल जो मौज़ू हमारा कबूतर परवरी में तोहफ़े के मुतल्लक था कि मैं जब 2006 में 2006 या 5 में मैगज़ीन स्टार्ट करने लगा, तो अल्लाह ताला ढेरों बरकतें दे चौधरी सही मोहम्मद भट्टी साहब को, ठीक है? उन्होंने मुझे बुला के एक बड़ी प्यारी एक नसीहत की, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। उनकी इस नसीहत ने मेरे बिल्डिंग करैक्टर में बहुत बड़ा किरदार अदा किया। उन्होंने कहा कि तुम्हें खुद भी शौक है? मैंने कहा जी, मुझे भी शौक है। उन्होंने कहा देखो, जब मैगज़ीन निकालोगे तो बड़े से बड़े कबूतरबाज़ की तरफ जाओगे जिसके पास अच्छे से अच्छा कबूतर है। तो तुम्हारी जो शख़्सियत है, तुम्हारी जो मतलब एक अना है, वो इसके खिलाफ़ है कि तुम हर बंदे से अपना मुआवज़ा भी लो और उससे तोहफ़ा भी लो, ठीक है? या फिर तुम उससे कबूतर की डिमांड करो, ठीक है? तो मैंने जितनी देर मैगज़ीन रन किया, मैं वाक़ई अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे उस बंदे से मिलने का शरफ़ हासिल दिया कि जिसको मतलब आप कहते हैं कि तस्वीर देखकर आप कहते हैं, मैंने उनके कबूतर भी देखे और लोग जो कबूतर दूसरे दोस्तों से छुपाते थे, वो हमें दिखाते थे। अल्लाह ताला का ख़ास करम रहा इस दौरान, और मेरी बहुत सारी जो मालूमात हैं, वो मैंने इस दौरान इकट्ठी की, ठीक है? लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी-बड़ी ऐसी जगह आईं कि जहाँ पर ये लगा कि यार अगर इनसे एक फ़ीमेल ले ली जाए, तो अपने घर के वो फ़लाँ मेल से लगाई जाए तो बड़ा कमाल रिज़ल्ट निकलेगा। लेकिन अपने ज़ुबान पर ताला लगा के रखा, जो अपने आप से वादा किया था, जो चौधरी साहब से उस दिन वादा किया था पहले दिन, उसको कीप किया। और किसी भी बंदे से इसके बारे में, कबूतरों के बारे में सवाल नहीं किया। हाँ, मेरे अपने जो चंद एक दोस्त हैं अल्हम्दुलिल्लाह, उनको अपने घर से 40-40, 45-45 और 50-50 बच्चे देते रहे, 25-25 बच्चे पलवा के देते रहे, ठीक है? तो अपने घर से देते रहे। अगर उन लोगों से, जिनको अपने घर से देते रहे हैं पहले, अगर उन लोगों से कोई एक आध अच्छा जानवर पसंद आ जाने पर माँगा, उन्होंने दिया या नहीं दिया, ये अलग बात है। ये वो एक और इश्यू में आ जाता है। एक तो ये चीज़ है। असल मौज़ू क्यों ये शुरू किया गया कि फ़ेसबुक पर इस तरह के बेशुमार लोग अब आ रहे हैं कि कोई बंदा तोहफ़े के तौर पर टैडी कबूतर दे दे, कोई बंदा तोहफ़े के तौर पर 2 कबूतर दे दे, ठीक है? फिर दोस्तों, बात ये है कि तोहफ़ा जो है, मैंने आपको बताया कि जाते हुए राहगीर को तो नहीं दिया जा सकता, मेरी अपनी सोच है, बहरहाल आप इससे मुत्फ़िक हों या ना हों, ठीक है? लेकिन मेरी नज़र में ये
تحفتاً چیز نہیں ہے میری نظر میں، یہ وہ بھیک مانگ رہے ہیں۔ میں آپ کو بالکل سیدھی سی بات بتاؤں کہ میری نظر میں یہ مانگ رہے ہیں، ٹھیک ہے، سادے الفاظ میں آپ یہ کہہ لیں تو۔ میرے والد صاحب نے کہا کہ بیٹے جو چیز بازار میں بکتی ہے اس کے لیے ہاتھ کیا پھیلانا، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کے پاس پیسے 50,000 کا یا 10,000 کا کبوتر خریدنے کے لیے نہیں ہے تو بھائی بازار میں 500 کا بھی ملتا ہے، 200 کا بھی ملتا ہے، شوق ہی ہے نا، پورا کرنا ہے، اس کے لیے کیوں بھائی کسی کے آگے ہاتھ پھیلا رہے ہیں؟ بازار سے ملتی ہے چیز، آپ نہ لے کے آئیں 5,000 کا، 10,000 کا، 2,000 کا، 1,000 کا نہ لے کے آئیں، 200 کا لے آئیں، ٹھیک ہے۔ بازار سے کبوتر تو ملتے ہیں نا۔ تو ایک چیز، دوسری چیز یہ کہ جو وہاں پر ڈسکس ہوئی وہ یہ تھی کہ اکثر تحفے والے کبوتر کو بلی مار جاتی ہے یا مر جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بھی ہم لوگوں میں ایک بہت بڑی مطلب ایک نقص ہے شائقین حضرات میں، کہ اگر کوئی شریف النفس بندہ دے دیتا ہے تو امانتاً یا تحفے کے طور پر، تو اسی کبوتر کو بلی مار کے جاتی ہے یا وہی کبوتر نکل جاتا ہے کھڈے میں سے۔ اصل میں وہ نکل نہیں جاتا، اصل میں ہماری اپنی نیت کا یہ فطور ہے۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ میں یہ آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ اپنے ذہن میں یہ چیز بٹھا لیں کہ اگر کوئی تحفہ آپ کو دیتا ہے تو آپ نے جب کبوتر چھوڑنے ہیں یا آپ کو اچھا نہیں لگا تو آپ اس کو واپس کریں۔ یہ نہیں ہے کہ آپ آگے اس کو سیل کر دیں، ٹھیک ہے۔ ہمارے ایک بڑے پیارے دوست کے ساتھ یہ مسئلہ ہوا کہ اس نے اپنا گھر کا بڑا کبوتر ایک دوست کو دیا، ٹھیک ہے، وہ بھی ہمارا دوست ہی تھا تو، لیکن اس بندے نے جاتے ہوئے کیا کیا کہ اس بندے نے میں برملا کہوں گا کہ اس نے دوستی کا حق ادا نہیں کیا۔ اس نے اس کا اتنا کامیاب کبوتر جو ہے وہ جاتے ہوئے دبئی جاتے ہوئے وہ سیل کر گیا، بعد میں اس بیچارے نے ہزاروں میں وہ کبوتر واپس لیا، ٹھیک ہے۔ تو لوگ یہ کرتے ہیں کہ تحفہ لے کے، اگر آپ نے تحفہ لیا ہے تو کم از کم آپ کو پتہ ہے کہ تحفے سے اس بندے کی یادیں جڑی ہوئی ہیں۔ اگر مجھے کسی نے مطلب پرفیوم دیا ہے، میں پرفیوم لگاتا ہوں تو مجھے فوراً وہ بندہ یاد آ جاتا ہے، یار اس بندے کی یہ مہربانی ہے اور اس کا یہ پیار ہے یا کچھ بھی۔ تو کبوتر بھی اس سے یادیں جڑی ہوتی ہیں۔ آپ وہ تحفہ نہیں بیچتے، اس دوست کی یادیں بیچ دیتے ہیں۔ برائے مہربانی ان چیزوں سے بچنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو، اپنی خودی کو ایک کبوتر کی خاطر مجروح نہ کریں، ٹھیک ہے۔ تو یہ آج کا پیغام تھا جس میں آپ کو کسی قسم کا نسخہ نہیں دیا گیا، کسی قسم کی کوئی ٹپ نہیں دی گئی، لیکن آپ کو یہ چیز بتائی گئی ہے کہ برائے مہربانی وہ کام نہ کریں جو اخلاق کے دائرے میں نہ آتے ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ باتیں کڑوی لگی ہوں گی یا کسی دوست کو اچھی بھی لگی ہوں گی۔ بہرحال اس کو شیئر کیجیے گا تاکہ میکسیمم لوگوں تک پہنچے جن کے اندر یہ عادات ہیں، وہ کوشش کریں کہ ان عادات کو چھوڑیں۔ اور آپ سب کا بہت شکریہ، انشاءاللہ نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔